Assalamu alaikum. I welcome you all to this special session of question and answer with and Maulana Farhad Umri. Today is 28th of May 2023. As we all know that this session is very important for all the CPS ladies. On the 3 weeks we take our spiritual journey in going through the articles and sharing our learning and experiences. But at the end of the month, we come in interaction with Professor Farida Appa, Farida Khanum, and Maulana Farhad Ahmed Umri, so that we can grow more intellectually. And there are certain questions which always comes to our mind while we are going through the articles, and while going through the speeches of Maulana. So we wait for this moment to have interaction with Appa and Maulana Farhad Umri. So inshallah, we are going to start this session. So I asked Farida Appa to start the session, so that later we will ask the question from her. I welcome you, Appa, Farida Appa. अस्सलाम वालेकुम। उधर की आवाज उनकी गड़बड़ है। जी मैं यही सोच रही थी कि जो कॉन्फ्रेंस के बाद पहली बार हम लोग इस मीटिंग में मिल रहे हैं, तो एक नया जोश, एक नया जज्बा देखने को मिलेगा। तो बहुत ही ज्यादा काम बढ़ा है कॉन्फ्रेंस के बाद। हमारे संडे प्रोग्राम में भी ज्यादा लोग आने लगे हैं और वैसे भी लोगों के अंदर बहुत ज्यादा जोश जज्बा पैदा हुआ है। तो इसी उम्मीद के साथ हम इस प्रोग्राम को शुरू करते हैं। जी। Okay, Appa. Thank you so much. And so, Femida Appa, do you have any question to start with? हाँ शबीना, हाँ आपा, अस्सलाम वालेकुम। मेरा आज एक ये क्वेश्चन था कि मैं कुछ देख रही थी उस पे मोबाइल पर कुछ किसी मिलावटी सामान की वजह से, कोई खाने पीने का सामान मिलावटी की वजह से बड़ी जो है एक तूफान मचा हुआ था कि मिलावटी धंधा करते हैं, और पुलिस वगैरह थी और काफी पकड़ धकड़ मची हुई थी। सारे लोगों की जबान पर एक ही चर्चा थे कि मिलावटी धंधा है। तो इन चीजों को देख के मुझे ये एक सवाल जहन में आया कि इंसान दीन फितरत पर पैदा किया गया है, उसके अंदर गलत और सही का एहसास है, फिर उसको दीन इस्लाम में खुदा के कानून में जो मिलावट हो गई है, जो उसको क्यों नहीं नजर आती है, क्यों नहीं समझ आती है, उसकी वजह क्या हो सकती है? क्यों नहीं लोग खुदा के काम के लिए दौड़ पड़ते? क्यों लोग बेवजह काम में मसरूफ हैं, मगर जो जरूरी काम है खुदा का काम, उसको इम्पोर्टेंस नहीं दे रहे हैं? असल में ये तो हमेशा से हुआ है कि जो इमीडिएट गेन जो है उसी पर लोग अट्रैक्ट होते हैं। तो क्योंकि अब स्पिरिट वाला दिन होता है वो कौमों में होता नहीं। इसी तरीके से पहले यहूदियों में था, अब मुसलमानों में है। स्पिरिट वाला तो है नहीं, वो सिर्फ फॉर्म को दोहराते रहते हैं। अब कोई नमाज पढ़ के आए तो आप उससे पूछिए कि तुमने इससे क्या सीखा, तो उसको कुछ भी नहीं सीखा उसने, वो तो कुछ रटे रटाए अल्फाज दोहरा रहा है। तो असल में बहुत ज्यादा लोगों को, रिफॉर्मर्स को काम करना पड़ेगा। अब जैसे मौलाना साहब ने काम किया तो सीपीएस के लोग बने, एक टीम बनी और लोगों को खुदा का डर महसूस होता है काम कोई भी करते हुए, खुदा से मोहब्बत, खुदा का खौफ। तो हमारी जितनी भी तहरीकें थी वो तो सब की सब वो पॉलिटिकल तहरीकें थी। तो इस वजह से जो रिफॉर्मर्स पैदा हुए वो ज्यादातर वो पॉलिटिक्स में चले गए, तो काम ही नहीं हुआ। तो काम नहीं हुआ तो फिर लोग वही फार्म वाला, वो तो बच्चे को जब बच्चा छोटा होता है तभी सिखा देते हैं, नमाज रोजा हज ज़कात वो सिखा देते हैं, वो अपना फार्म दोहराता रहता है।
स्पिरिट बेस्ड कोई काम हुआ ही नहीं है, तो कहाँ से जाने वो फिर खुदा का खौफ, जन्नत का आरजू, और मरना है, मरने के बाद खुदा के आगे अकाउंटेबिलिटी। तो यही इसी वजह से तो ये सीपीएस मिशन खड़ा हुआ है ना, कि लोगों को ये जो असल दीन है, जो स्पिरिट वाला दीन है, वो लोगों तक पहुंचाया जाए। अब जिन लोगों तक पहुंच रहा है वो आ रहे हैं सच्चे मजहब की तरफ, लेकिन अब काम तो बहुत बड़ा है ना, हमें तो बस करते रहना है। और जब ऐसा होता है कि हम कुछ नहीं कर सकते, तो फिर मैं तो यही सोचती हूँ कि बस हम यही सोचें, इसी सोच में हमें इत्मीनान होता है कि चलो दुनिया में जो भी मुसीबत उठा लेंगे, आखिरत में अल्लाह ताला हमें बख्श दें, और वहाँ किसी किस्म की मिलावट नहीं होगी, वहाँ सारा इंतजाम फरिश्ते करेंगे। तो बस इसी की दुआ करना चाहिए, क्योंकि सबको इनके उनके खिलाफ बोलने से तो कुछ होता नहीं। बस यही है कि हम सीपीएस का मैसेज, सीपीएस का लिटरेचर लोगों तक पहुंचाएं, और बाकी जो हम लगता है कि हम नहीं कर पाएंगे, उसके लिए हम दुआ करें। जी आप जज़ाकल्लाह। Jazakallah, Appa. Thank you for this answer that you delivered. I have a question more or less related to this. It's an elaboration of what Femida Appa has asked this question. Why there is no peace in homes and the world around us, though the world around us has advanced so much. What is the answer for this, Appa? I couldn't get you. Why is there? Why there is no peace in homes and the world around us, though the world has advanced in so many ways, technologically and in whatever sense that you can see around the Peace. अच्छा, असल में लोग जो है वो कुरान, हदीस, प्रॉफिट की लाइफ से तो अपना सोच बनाते नहीं है ना, वो तो सोसाइटी से अपना सोच बनाते हैं। और ज्यादातर आजकल तो सोशल मीडिया है, टीवी है, देखते हैं कि लोगों के पास इतना ज्यादा है, हमारे पास तो कुछ नहीं है। तो इस वजह से वो जो कनात होती थी पहले, कंटेनमेंट, वो अब नहीं है। हम दूसरे लोगों को देखकर अपनी सोच बनाते हैं। और मैं तो इसीलिए टीवी देखती ही नहीं टीवी देखेंगे तो कुछ ना कुछ असर आ जाएगा, तो टीवी देखती ही नहीं मैं। तो हमें अपनी सोच को डेवलप करना है, और सोच जो है, अब कुरान हम पढ़ते हैं तो बगैर सोचे समझे पढ़ते हैं, बस वो भी रटा हुआ होता है, वो पढ़ लिया। पहले ऐसा नहीं था, पहले तो सहाबा लोग जो हैं, हालांकि उनकी अपनी जबान थी, लेकिन वो जो भी पढ़ते थे 2 आयत 4 आयत, उसको बहुत अच्छी तरीके से समझते थे, अपनी जिंदगी पे अप्लाई करते थे। तो अब दुनिया जो है बहुत ज्यादा खुल गई है। एक मौलाना ने एक आर्टिकल लिखा था कि कोई साधु था, तो वो किसी जो एग्जीबिशन में आया, वहाँ बहुत काफी पुरानी बात है, 20-25 साल पहले, तो पहली बार उसने वहां पर टेक्नोलॉजी का जो एडवांसमेंट है, गाड़ी वाड़ी ऑटोमेटिक, वो क्या क्या उसने देखा। अब वो तो साधु था, वो तो कहीं पहाड़ों में रहता था, तो वो देख के बहुत ही हैरान हो गया, और वो एकदम सोच में पड़ गया कि ये इतनी हसीन दुनिया है और हम इसको छोड़कर जाके पहाड़ों में रह रहे हैं। तो असल में दुनिया बहुत हसीन हो गई है। पहले तो कुछ था ही नहीं, पहले तो लोगों के पास पैसा भी होता था, तो वो अंदर जमीन खोद के गाड़ देते थे, कुछ था नहीं। अब दुनिया हसीन हो गई, अब तो सिर्फ ये है कि हम आखिरत को सोच करके, कि भाई कितनी भी कुछ भी है इस दुनिया में, लेकिन हमें तो कल इस दुनिया से जाना है, आखिरत में हमें जवाबदेही करनी है, और वहां पर जन्नत है, जहन्नम है। जब तक ये चीज हमारे जहन में बहुत ज्यादा बैठेगी नहीं ना, तब तक हम दुनिया से अट्रैक्ट होते रहेंगे। दुनिया बहुत अट्रैक्टिव है, तो ये समझ लेना कि ये दुनिया जो चंद रोजा है, और उसमें सचमुच जिसके पास है भी, वो कौन सा खुश है। तो सोचने का है ना, कि जिन लोगों के पास बड़े बड़े लोग हैं, बड़े बड़े हीरोज हैं, हीरोइंस हैं, तो वो कहाँ खुश हैं? कोई खुश तो है नहीं। तो अगर दुनिया की चीजें जो हैं हमें खुशी देती हैं, तो लोगों के पास, जिनके पास है, वो उनको खुश होना चाहिए। तो ऐसा तो है नहीं। असल में जो जिसको कहते हैं ना, दूर के ढोल सुहावने, जब तक वो दूर है तब तक तो हमें लगता है कि ये चीज हमें मिल जाएगी तो हम खुश हो जाएंगे, लेकिन जब वो चीज हमें मिल जाती है तो हम बहुत जल्द उससे बोर हो जाते हैं। आखिरत में हमारा बोर्डम नहीं होगी, वहाँ हर वक्त एक नया आन, नई शान में अल्लाह ताला
ظاہر ہوں گے. ہر چیز بالکل ہر وقت ہمارے پاس ایک نئی ایکٹیویٹیز, خدا کی نئی معرفت. انسان دیکھیے ایک ہی چیز, آپ انسان کو ایک ہی کھانا ہی کھانے کو دے دیجئے, چاہے وہ ٹیسٹی ہو, وہ کھا کھا کے پریشان ہو جاتا ہے. اس کو کچھ نیا پن چاہیے, تو وہ آخرت میں ہی ملے گا. یہاں تو ہمیں اپنی زندگی کو نیڈ بیسڈ بنانی ہے. تو بس یہ سب کچھ مائنڈ کے لیول پر, سوچ کے لیول پر ہمیں کرنا ہوگا. تو ہمیں لوگوں کی سوچ کو ابھارنا ہے. دیکھیے صحابہ کے ہاں ہر گھر جو ہے نا ایک چھوٹا سا مدرسہ ہوتا تھا. تو جو ان کی صحابیہ تھیں وہ اس مدرسے کو چلاتی تھیں, اور صحابی چلاتے تھے. تو ہمیں ہر گھر میں یہ کام کرنا پڑے گا کہ اپنے رشتہ دار ہوں, اپنے پڑوسی ہوں, جو قریب کے لوگ ہوں, ان کو بلائیں, ہفتے میں ایک بار ان سے باتیں کریں, اور ان کا ذہن کو بیدار کرنا ہوگا. اگر ان کا ذہن ہی بیدار نہیں ہے تو یہ امید رکھنا ہی ابس ہے کہ وہ جو ہے یہ سب ایسا کیوں کر رہے ہیں. وہ تو کریں گے کیونکہ ان کا ذہن بیداری نہیں ہے. تو ہمیں ذہن کے لیول پر ہمیں کام کرنا پڑے گا. اب چونکہ کام ہوا نہیں ہے تو اس وجہ سے لوگوں کے اندر وہ سوچنے کی صلاحیت پیدا ہی نہیں ہوئی ہے. یہ مجھے سمجھ میں یہی آتا ہے. ایک دوسرا اسپیکٹ میں بتاؤں گا. آپ نے جو بتایا ذہنی چیز, اس کو کنٹینٹمنٹ کہتے ہیں. ایک اور چیز بھی ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا المؤمن الذی یخالط الناس ویصبر علی اذاہم خیر من الذین لا یخالط الناس ولا یصبر علی اذاہم. تو وہ مومن جو لوگوں سے ملتا جلتا ہے اور ان کی اذیتوں پر صبر کرتا ہے, وہ مومن جو لوگوں سے ملتا جلتا ہے اور ان کی اذیتوں پر صبر کرتا ہے, وہ اس مومن سے بہتر ہے جو لوگوں سے ملتا جلتا نہیں اور ان کی تکلیف پر صبر نہیں کرتا. تو یہ پوائنٹ ہے کہ آدمی آپس میں گھر میں میاں بیوی ہو, یا یہ کہ پڑوس میں ہو, یا یہ کہ خاندان میں ہو, یا یہ کہ اور دوسری جگہ سماج میں ہو, آدمی جو ایک دوسرے سے ملتا جلتا ہے تو ایک دوسرے کی باتوں پر وہ صبر نہیں کر پاتا. اس بنیاد پر پیس نہیں ہے ہم کو. یہ بھی ایک پہلو ہے. تو قناعت اور صبر یہ دونوں بہت ضروری ہے پیس حاصل کرنے کے لیے. Okay. Jazakallah Appa and Farhad Bhai, that was a very profound answer, very elaborately explained and very depth answer. So I got my answer of this question, and now I open this session with other ladies who have joined in. Safina Tabassum, Dr. Safina Tabassum, آپ کے پاس کوئی سوال ہو تو آپ پوچھیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ میرے پاس 3 سوال ہیں, میں پوچھنا چاہ رہی ہوں. ایک سوال معرفت سے تعلق رکھتا ہے. یہ کیسے پتا چلے آپا کہ ہماری معرفت میں اضافہ ہو رہا ہے یا پھر وہ رکی ہوئی ہے یا ختم ہو رہی ہے؟ اس کا کچھ اندازہ لگانے کا کوئی طریقہ بتائیں. وہ انٹرنل ہی ہوتا ہے. ہم کو فیلنگ ہوتی ہے کہ ہمیں نئی نئی بات سمجھ میں آتی رہے, ہر کوئی بھی بات ہے اس کے نئے نئے ایسپیکٹ سمجھ میں آتے رہیں. تو جیسے مولانا کہتے تھے کہ مجھے دماغ میں نئی نئی باتیں آتی ہیں, اسی سے پتہ چلتا ہے کہ ہمیں معرفت حاصل ہو رہی ہے. وہ جا کے باہر بارجے میں بیٹھ جاتے تھے وہاں سکون میں, نیچر میں, تو ان کو وہاں بہت اچھا لگتا تھا. تو اس کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ تھوڑی دیر آپ لوگ جو ہے الگ کہیں اگر نیچر میں ہو تو الگ جا کے بیٹھیں اور بہت ہی پیسفل ماحول میں. تو وہ اندر سے ہی اچھا محسوس ہوتا ہے. اگر ہمیں مطلب آج کے پروگرام میں نے کہا تھا کہ ہمیں ہر وقت فرشتوں کی کمپنی میں ہونا چاہیے, کیونکہ یا تو فرشتے ہیں یا شیطان ہے. اگر ہم فرشتوں کی کمپنی چھوڑتے ہیں تو ہم شیطان کے اثر میں آ جاتے ہیں. تو جب ہم فرشتوں کی کمپنی میں ہوتے ہیں نا تو اندر سے فیل گڈ ہوتا ہے, اندر سے وہ فیلنگ آتی ہے, اسی سے پتہ چلتا ہے. اور اگر کبھی ایسا نہیں فیلنگ ہو رہی ہے تو پریشان نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ یہ تو صحابہ کو بھی ہوتا تھا کہ کبھی ان کا ایمان کا بہت ہی اچھا فیلنگ ہوتی تھی, کبھی کم فیلنگ ہوتی تھی. تو انہوں نے پرافٹ سے کہا ذرا سے یہ بات بتائیے. تو کیا وہ
حنزلہ کی روایت ہے. حنزلہ ایک صحابی ہیں. وہ ایک دن گھر سے باہر آئے تو ابو بکر کو دیکھا تو ان سے کہا کہ حنزلہ منافق ہو گیا ہے. تو ان کو حیرت ہوئی کہ ایسا کیوں کہا. تو انہوں نے کہا جب میں رسول اللہ کے پاس رہتا ہوں, اللہ اور اس کے رسول کو یاد کرتا ہوں, جنت دوزخ کو یاد کرنا ہوتا ہے, تو ایک دوسری کیفیت رہتی ہے. جب ہم گھر میں آ جاتے ہیں تو ایک دوسری کیفیت ہو جاتی, بھول جاتے ہیں ساری چیزوں کو. تو کہا کہ یہ کیفیت تو ہماری بھی ہے. حضرت ابو بکر نے کہا, تو کہا چلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ کوئی اس کی بات نہیں ہے, کبھی یہ رہے گا کبھی وہ رہے گا, جیسا تم سوچ رہے ہو ایسا ہی اگر ہر وقت ہو تو فرشتے تم سے ہر جگہ مصافحہ کرنے کے لیے آ جائیں. تو فرشتوں کا مصافحہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس لیے منافقت کی بات نہیں ہے, دنیا کے اندر جو ہم رہتے ہیں اس کی بات ہے. کبھی بھولنا بھی ہوگا, بھولنے کی بنیاد پر ہی انسان کے اندر اگر لگاؤ رہے گا تو دوبارہ اللہ کی طرف دوڑے گا. اب جیسے دیکھیے بچہ کھیلتا رہتا ہے, جیسے ہی یاد آتا ہے کہ اس کی امی فلاں جگہ تو وہ فوراً دوڑ کر وہاں پہنچ جاتا ہے. تو خدا ہمارے لیے ماؤں سے بڑھ کر ہے. حدیث میں آتا ہے کہ ماں سے زیادہ رحم دل ہے. تو ہمارا تعلق اگر اللہ تعالیٰ سے جتنا مضبوط ہوگا, ہم بھول کر دوبارہ یاد کریں گے, فوراً ہم اس کی طرف پہنچ جائیں گے. صحابہ کرام کے بارے میں آتا ہے کہ وہ کہا کرتے تھے اسپیشلی کہ چلو ہم ایمان کو ہم ایک اور ایمان لائیں. جو عبداللہ ابن رواحہ کے بارے میں آتا ہے, معاذ بن جبل کے بارے میں آتا ہے, حضرت عمر کے بارے میں آتا ہے, کسی کو ساتھ لے جاتے اور ایمان کی بات کرتے, معرفت کی بات کرتے تھے, اس سے اپنے ایمان کو تازہ کرتے تھے, بڑھاتے تھے. تو یہ طریقہ بھی اپنایا جا سکتا ہے. قرآن میں تدبر و تفکر بھی کیا جا سکتا ہے. وہ ایک کیفیت جو ہوتی ہے نا, وہ چیز معلوم ہوتی ہے. لیکن انسان ہے نا, دنیا میں رہتے ہیں, مختلف چیزیں آتی رہتی, تو کبھی یہ کیفیت بھی رہے گی کبھی وہ بھی رہے گی. یہ تو آپ کے موت تک یہ چیز چلے گا, اس کو ہم ختم نہیں کر سکتے ہیں. بس دعا کیجئے کہ موت کے وقت آپ کی کیفیت اللہ والی ہو. انسان کا دماغ دیکھیے فوکس کرتا ہے نا, تو اب ایک کام آپ دنیا کا کوئی کام کر رہی ہیں تو وہ فوکس وہاں کر رہا ہوگا, لیکن جیسے وہ آپ کام ختم کر دیں پھر اپنا فوکس شفٹ کر لیجئے. نماز بھی اسی لیے ہے کہ تھوڑی تھوڑی دیر میں ہم جا کے خدا کو یاد کریں. اور لیکن نماز جو ہے اسپرٹ والی نماز آپ پڑھیں گے نا تو اتنی دیر تک تو اس کا اثر رہتا ہی ہے کہ پھر دوسری وقت کا نماز کا ٹائم آ جاتا ہے. تو اسی طریقے سے ایسا کبھی آپ کو فیل ہو, یہ فیلنگ ہوتی ہے, ایسا فیل ہو جیسے مجھے کبھی ایسا فیل ہوتا ہے تو میں قرآن پڑھتی ہوں تو وہ پھر فیلنگ دوبارہ واپس آ جاتی ہے. تو آپ کو اندر سے لگنا چاہیے کہ آپ کو اسپریچول فیلنگ آپ کے اندر ہے, اور اگر وقتی طور پر ہے تو اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. وہ آپ دوبارہ سے پڑھیے, کوئی کتاب کا کوئی ایسا چیپٹر پڑھیے. اچھا, جب میں گاڈ سے ریلیٹڈ کوئی کام کرتی ہوں نا, جو اللہ اکبر ہے یا جو بھی گاڈ ریلیٹڈ کوئی آرٹیکل ہو کچھ ہو, تو وہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے. اندر سے فیلنگ ہوتی ہے کہ میں بہت اچھا کام کر رہی ہوں. تو گاڈ سے ریلیٹڈ کوئی بھی کتاب ہے اس کا ایک چیپٹر پڑھیے, اس کو دیکھیے, وہ پھر آپ کو فیلنگ واپس آ جائے گی. یہ آپا یہ چیز جو ہے نا, وہ جو آپ نے کہا کہ گاڈ سے ریلیٹڈ کوئی کام کرے, تو اصل میں جو صحابہ کہا کرتے تھے آؤ ہم چند تھوڑی دیر کے لیے ایمان لائیں, نؤمن الساعۃ, وہ اسی کا یہ توسیع معنی ہے, وہ اس کا توسیع شکل ہے. کہ ضروری نہیں کہ آپ کسی کے ساتھ بیٹھیں, آپ قرآن پڑھیں, کتاب پڑھیں خدا کے تعلق سے, آپ سوچیں اس پر, اپنے بچوں سے ڈسکشن کریں, اپنے ساتھیوں سے ڈسکشن کریں, یہ سب چیز کریں گے تو یہ رہے گا. Is it clear? جی جی بالکل کلیئر ہو گیا آپا, شکریہ بہت بہت. آپا ایک سوال اور ہے, وہ ہسٹری سے تعلق رکھتا ہے. جب ہم ایک کتاب پڑھ رہے تھے مولانا صاحب کی, اس میں جنگ بدر کا وقت انہوں نے بتایا تھا کہ اس وقت پہ ابو سفیان کا ایک قافلہ دوسری طرف سے آ رہا تھا, جس کو لوٹ کر مسلمان اپنے لیے بہت سارا مال حاصل کر سکتے تھے, اور دوسری طرف سے بہت سارے سرداروں کا لشکر آ رہا تھا جو کہ حملہ کرنے کے لیے آ رہا تھا. تو اس وقت پہ کچھ ڈیسائیڈ نہیں ہو پا رہا تھا. کچھ مسلمانوں کی رائے یہ تھی کہ ابو سفیان کے لشکر کو حملہ کیا جائے, اور اللہ کے رسول کی رائے یہ تھی کہ بدر میں مقابلہ کیا جائے. تو وہ تھوڑا سا میں ایک کنفیوژن ہے. میں صرف یہ سوچ رہی تھی کہ کیونکہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کے ذریعے یہ کہا کہ ابھی لڑنے کا وقت نہیں ہے, ابھی ہم تھوڑے ہیں,
تو جب صحابیوں سے لڑنے کے لیے کہا گیا تو پھر وہ کیوں اس چیز کو منع کر رہے تھے؟ وہ پس منظر میں شاید سمجھ نہیں پا رہی، تھوڑا سا اگر ایکسپلین کر دیں تو اچھا رہے۔ اصل میں اتنے دنوں تک ان کو منع کیا گیا تھا نا، اس وجہ سے وہ ان کو عادی ہو گئے تھے، اس کے نہ لڑنے کے عادی ہو گئے تھے، ہر وقت منع کیا جاتا تھا، جواب بھی نہیں دیا جاتا تھا، کتنے زیادہ ظلم ہوئے اس کا جواب تک نہیں دیا، تو اس وجہ سے یہ پرابلم تھا۔ تو ابو سفیان کے لشکر پر جو حملہ تھا وہ آپ پتہ نہیں کلیئر ہے کہ نہیں، وہ اس لیے تھا کہ وہ لشکر اسی لیے باہر گیا تھا ٹریڈنگ کے لیے کہ جو اس سے آمدنی ہوگی وہ اس میں حملے میں، مدینے پر حملے میں وہ اس کا استعمال کیا جائے گا۔ اگر اس کو نہ دیکھا جائے تو لوگ سمجھیں گے کیوں لوٹ کیوں رہے ہیں ابو سفیان کا۔ جی میں بھی یہی سوچ ہاں رہی تھی آپ کو۔ ہاں، تو اسی مقصد ہی کے لیے وہ گیا تھا، تو یہ تھا۔ تو اب دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کبھی بھی جا کے مکے پر حملہ نہیں کیا، اب جب حملہ ہو گیا تو پھر اس کو دفاع کی تو اجازت ہوتی ہے، ہر ملک میں دفاع کی اجازت ہوتی ہے، تو وہ دفاعی جنگ تھی، اقدامی جنگ نہیں تھی۔ کلیئر ہوا؟ اس میں دیکھیے اور اس کا پس منظر اور بتا دیتا ہوں آپ کو۔ غزوہ بدر کو صرف غزوہ بدر کے اس میں مت لیجیے کہ صرف یہی جنگ ہوئی ہے، دیکھیے اس سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اوائڈ کیا، مکہ میں ساری زندگی اوائڈ کیا، پھر اس کے بعد مدینہ چلے آئے۔ مدینہ آنے کے بعد بھی وہ لوگ خاموش نہیں بیٹھے تھے، حدیث میں آتا ہے کہ ان لوگوں نے غالباً عبداللہ بن ابی وغیرہ جو قسم کے جو لوگ تھے ان کو بھیجا تھا کہ تم نے ہمارے باغیوں کو پناہ دی، ہم تم کو آ کر جنگ کریں گے تم سے۔ اور آج کی طرح ایسا نہیں ہوتا تھا کہ صرف دھمکی دے دیا ختم، وہ عرب لوگ تھے جو بولتے تھے اس کو کرتے تھے، تو اس بنیاد پر ڈر رہتا تھا، برابر وہ لوگ بھیجتے رہتے تھے۔ اور جو آپا نے بتایا کہ ابو سفیان کا لشکر ہی اسپیشل گیا تھا کہ مال دولت حاصل ہوگا تو اس سے ہم کیا کریں گے، ان کے مخالف جنگ کریں گے یا اور دوسری کام کریں گے، اس بنیاد پر وہ چیز ہوئی تھی۔ تو یہ ساری چیزوں کو سامنے رکھنا چاہیے، تبھی سمجھ میں آئے گی وہ چیز، کیونکہ وہ تو پورا پروسیس تھا۔ ایون بعد میں جو رومیوں کے لشکر پر حملہ کیا تھا یا یہ کہ جنگ ہوئی تھی ایرانیوں سے، ساری چیزیں اصل میں پروسیس ہے کہ ان لوگوں نے پہلے کوشش کی تھی، اس کو دیکھ کر اب چونکہ آج کا دور رہتا تو سارے لوگ اقوام متحدہ آتا کہ جنگ مت کرو جنگ مت کرو، ایسا اس دور میں تھا نہیں، تو اس وقت کیا وہ جنگ ہی اپنا بچاؤ کرنا تو آپ کو جنگ کرنا پڑے گا، تو وہ پریکاشن لے کر وہ سب چیز کی جاتی تھی۔ اب چونکہ جنگ چھڑ جاتی تھی تو وہ ختم نہیں ہوتی تھی، تو ایک چونکہ صلح حدیبیہ کیا ایک طرفہ طور پر کیا تھا، وہ چیز تو بعد میں ممکن نہیں تھا کہ ایک طرفہ طور پر ہو، تو صلح حدیبیہ بھی جو کیا تو جنگ کے بعد جنگ کے بعد جنگ ہو رہی تھی، اس وجہ سے اس کو ختم کیا گیا تھا۔ تو یہ سارے پس منظر ہیں اس کے جنگ کے جو بیان کیے جاتے ہیں، تو صرف ایک اس پر حملہ نہیں تھا، وہ ایک تجارتی قافلے پر، بلکہ وہ ایک جڑ تھی۔ آج بھی جنگ میں کیا ہوتا ہے کہ وہ سپلائی کا یہ جو راستہ ہوتا ہے اس کو توڑا جاتا ہے تاکہ دشمن کمزور ہو، تو رسد جس کو کہتے ہیں یا سپلائی کا یہ جو معاملہ ہوتا ہے اس کو تو ختم کرنا تھا تاکہ جنگ نہ ہو سکے، لیکن وہ الٹا ہو گیا۔ اور چونکہ اللہ کی پلاننگ تھی وہ کہ جنگ ہو تاکہ وہ جو اتنی شرارت کر رہے ہیں وہ ختم ہو، تو جتنے بھی بڑے خطرناک قسم کے تھے، ابو جہل تھا اور دوسرے سب اس جنگ میں ختم ہو گئے تھے۔ اصل میں کیا تھا کہ اس سے پہلے خدا کا پیغام جو ہے محفوظ نہیں ہو پاتا تھا، وہ پرافٹس کے پاس چند لوگ ہوتے تھے، وہ لوگ ان کو ختم کر دیتے تھے، ان کی تعلیمات کو بھلا دیتے تھے، تو ہو نہیں پاتا تھا۔ اب اللہ تعالیٰ چاہتے تھے کہ ایک آخری نبی بھیج کر ان کا پیغام کو محفوظ کر دیا جائے تاکہ وہ ساری برکتیں جو ہیں انسانیت کو ملیں، کیونکہ اگر قرآن محفوظ نہ ہوتا، توحید کی پیغام جو ساری دنیا میں اس وقت نہ پھیلا ہوتا، تو آج جو ہم ساری چیزیں جو سائنس اور ٹیکنالوجی کی ساری ڈسکوری ہو رہی نہیں ہوتی، کیونکہ اس وقت انسان ہر چیز کو پوچھتا تھا۔ ایک بڑا دلچسپ واقعہ ہے، کسی نے مجھے بتایا تھا کہ جب چاند گیا، چاند کے اوپر نیل آرمسٹرانگ اترے، تو ایک ایسے مذہبی آدمی نے کہا کہ یہ کوئی دوسرا چاند ہوگا، کیونکہ چاند تو دیوتا تھا، یہ کوئی دوسرا چاند ہوگا جس پہ وہ گیا۔ تو ہر چیز دیوتا تھی، اب دیوتا ہر چیز ہے تو آپ اس کے اوپر ریسرچ کیسے کریں گے، انویسٹیگیشن کیسے کریں گے؟ تو ساری بلیسنگز جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے
कोई वो नहीं हो रही थी ना, डिस्कवरीज हो ही नहीं रही थी, तो वो सारी रुकी रहती हैं आज भी। तो इस वजह से अल्लाह ताला ने डायरेक्ट इसका चार्ज लिया और दुश्मनों को खत्म करके इस कुरान को महफूज किया। ये पूरा जब तक आप ये बैकग्राउंड नहीं लेंगे तब तक समझ में नहीं आएगा कि इतनी जंग क्यों हो रही है। शुक्रिया आपा, ये तो बहुत अच्छे से आपने डिटेल में मुझे समझा दिया। जी। बस एक और सवाल ये कि पहला जो हुक्म आया जंग के लिए रसूलुल्लाह के पास, वो कौन सी आयत थी, ये कुछ पता चल सकता है हमें कि किस आयत में जंग का हुक्म आया पहली बार? पहली जंग बदरी जंग तो बदल, हुक्म कौन सा है वो एग्जैक्ट अभी तो याद नहीं है, मैं बाद में बता सकता हूँ। जी शुक्रिया बदरी की थी पहली जंग, उसी सिलसिले में आया होगा, जी। देखना पड़ेगा। जी शुक्रिया आपा, जज़ाकल्लाह। रिमोट। Shukriya Appa, thank you for such a detailed answer. And Najma Appa, आपके पास कोई सवाल है तो आप शेयर करें। आप अनम्यूट करें आपा, प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ। यस। हाँ, मैं ये कह रही थी कि आज जो आपने जन्नत वाली पर्सनालिटी की डिस्कशन किया था, बहुत अच्छा था। तो वो इंसानियत के ये आला दर्जे पे पहुंचना यही है या इससे और ज्यादा है या कम है, उसका रिलेशन जरा मुझे बता दें। हेलो जी, जन्नत के तो बेशुमार दर्जे हैं, हमें कोशिश भी करते रहना चाहिए और जी। दुआ भी करते रहना चाहिए। अब्बा मुसलसल दुआ करते थे कि अल्लाह ताला हमें अंबिया, सालिहीन, सिद्दीकीन। शहादा। अब बताइए, तो अब्बा बराबर दुआ करते थे। मौलाना बराबर दुआ क्या करते थे इस बात की कि अल्लाह ताला अच्छी रिफाकत वाले की सोहबत अता फरमा जन्नत में, जैसे अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा, सालिहीन की सोहबत मिले, ये दुआ किया करते थे मौलाना। तो देखिए, जैसे मार्फत कोई महदूद नहीं है, उसी तरीके से इंसान की शख्सियत जो है उसका डेवलपमेंट भी महदूद नहीं है। ये ज़रूर है कि इस दुनिया के अंदर महदूदियत की बुनियाद पर आप उतना नहीं कर सकते हैं, लेकिन आखिरत में मौलाना ने जैसा किताब मार्फत वगैरह में लिखा है कि आखिरत में वो सिलसिला जारी रहेगा आपके डेवलपमेंट का, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट का। तो वो तो सिलसिला एक कंटिन्यू प्रोसेस है, वो चलता रहेगा। बिल्कुल सही है। अच्छा। एक बार मुझे याद आता है, एक बार बहुत काफी पहले की बात है, 15-20 साल कि मैंने एक ख्वाब देखा था कि मैं एक बिल्डिंग है, पुरानी बिल्डिंग है, और मैं उसकी छत पर हूँ। और कोई बहुत बड़ी बिल्डिंग नहीं है, जैसे हमारा ये घर है, ऐसी कोई बहुत बड़ी बिल्डिंग नहीं है, लेकिन मैं छत पर चल रही हूँ, चल रही हूँ, चल रही हूँ, और वो रास्ता जो है खत्म ही नहीं होता, चले जा रही हूँ, चले जा रही हूँ, चले जा रही हूँ। तो मैंने अब्बा से पूछा था कि इसका क्या मतलब है, बिल्डिंग तो बड़ी है नहीं और मैं चले जा रही हूँ, चले जा रही हूँ, वो छत का जो रास्ता है वो खत्म ही नहीं हो रहा है। तो अब्बा ने कहा था ये मार्फत की जर्नी है, ये कभी खत्म नहीं होगी, इस दुनिया में चलती रहेगी, चलती रहेगी, और जो इस दुनिया में इस सफर पर चलेंगे ना, उनको अल्लाह आखिरत में मौका देगा। असल तो सफर मार्फत का वही होगा। दुनिया में तो हमारे पास कितने महदूद जराए हैं, तो असल तो मार्फत का सफर वही होगा। वहाँ हमारे साथ सारे पैगंबर होंगे, वहाँ हमारे साथ तमाम सालिहीन होंगे, वहाँ हमारे साथ फरिश्ते होंगे, और वहाँ खुदा की पूरी दुनिया होगी, जहाँ मतलब हमको वो भी तो चाहिए सारा साजो सामान मार्फत का। तो किसी ने ख्वाब जी। में देखा था कि अब मौलाना जो है वो किताब लिख रहे हैं, तो अब वहाँ की किताब सोचिए कि वहाँ एक बार मौलाना ने ख्वाब में देखा था कि बहुत बड़ी लाइब्रेरी है और वो बाग के अंदर है, और उसमें से वो मैं भी वहाँ खड़ी हुई और जैसे खड़े हैं या उतर रहे हैं। तो मौलाना कहते थे कि वहाँ सब कुछ होगा, वहाँ किताबें होंगी, वहाँ पर लाइब्रेरी होगी, वहाँ पर सब कुछ होगा, और असल मार्फत का जो सफर है वो समझ लीजिए वहीं शुरू होगा। यहाँ तो बस हमारी खाली हमारी एक ख्वाहिश है कि हमें मार्फत के सफर की तौफीक मिले, तो वो लामुतनाई सफर है।
جزاک اللہ. میں ایک سوال اور پوچھنا چاہ رہی تھی. میرا کیا میوٹ ہو گیا؟ پھر نہیں، ٹھیک ہے. میں یہ کہہ رہی تھی، یہ جو کہتے ہیں کہ مسلمانوں کے لیے ایک امام ہو، ذرا اس کی وضاحت کر دیں. کیونکہ مسلمانوں کے لیے ایک امام ہونا چاہیے، امام ضروری ہے، اس کی وضاحت کر دیں ذرا. امام دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک سیاسی امام ہوتا ہے اور ایک مذہبی امام ہوتا ہے. تو دونوں کے اپنے اپنے ضرورت ہیں، تقاضے ہیں. مذہبی امام تو ہر وقت ضروری ہے کہ آپ کو رہنمائی کرے، یہ ضروری ہے کیونکہ ہر آدمی کیا ہے دین کے معاملے میں بہت زیادہ تعلیم یافتہ نہیں ہوتا ہے، تو اس کی رہنمائی کے لیے وہ ضروری ہے. اور جہاں تک سیاسی امام کا معاملہ ہے، اگر ممکن ہے تو ہونا چاہیے، نہیں ممکن ہے تو وہ کوئی ضروری نہیں ہے. نہیں، میں تو مذہبی کی بات کر رہی ہوں، سیاسی کی نہیں. جزاک اللہ. اب یہ اتنی بڑی دنیا ہے، اتنی بڑی تعداد مسلمانوں کی ہے، تو ایک پر سب متفق ہو ہی نہیں سکتے. تو اس لیے جس کو جو ٹھیک لگے وہ اس کو فالو کریں. اور اب آج کل مطلب دنیا ہی بدل گئی ہے نا. اب ساری کتابیں اویلیبل ہیں، سب لوگ اس کو پڑھتے ہیں، سمجھتے ہیں. اور بس یہی ہے کہ جب اگر کہیں ہمیں کچھ سمجھ میں بات نہ آئے تو جو زیادہ جاننے والا ہے اس سے ہمیں جا کے اس کو پوچھنا چاہیے. وہ ایک ہے نا اپنا خبیر جاننے والے سے پوچھو، کیا ہے. تین ہمارے آیت ہے. لیے تو مولانا ہی ہے، ہمارے لیے تو ہر چیز کا جواب مولانا ہی دیتے ہیں. قرآن میں 3 جگہ ہے. ایک تو یہ ہے کہ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، کہ اہل ذکر یعنی اہل علم سے پوچھو اگر تم نہیں جانتے ہو. اور ایک اور جگہ فَاسْأَلْ بِهِ خَبِيرًا، کہ باخبر جو انسان ہے اس سے پوچھو. فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ کی آیت سیم الفاظ کے ساتھ 2 جگہ ہے. تو وہ چیز تو ہے کہ رہنمائی کے لیے ہر آدمی کو، اب ہر فیلڈ کا اپنا اپنا الگ ہوتا ہے. دین کے بھی الگ ہیں، دعوت کے اعتبار سے الگ ہے. اب تو زمانہ بدل گیا، آن لائن سب کچھ ہوتا ہے. مولانا سارے سوالات کے جواب دیتے تھے، آن لائن ہی ہوتے تھے زیادہ تر. پریزنٹ تو کم لوگ ہوتے تھے. تو اب جو چیزیں سب اویلیبل ہیں، اور جہاں کہیں آدمی کو کلیئرٹی چاہیے تو جس پر بھی اس کو بھروسہ ہے اس سے جا کے پوچھنا چاہیے. تو امام ہمارے کا مطلب سارے رہنما. جواب تو مولانا ہی دیتے ہیں. امام جزاک کا اللہ. مطلب رہنما. امام کا مطلب رہنما. ٹھیک ہے. جزاک اللہ. ہے جو آپ نے ابھی کہا مارکیٹ کے لیے، تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ دنیا میں جو ہم کنڈیشنڈ ہے اور ہمارا انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ بھی بہت لمیٹڈ ہے. تو یہ جو لیول آف انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ اور واٹ ایور اٹ از ان دا ورلڈ، از اٹ ڈفرنٹ؟ اٹ از گوئنگ، جو جنت میں ہوگا کیا وہ ڈفرینٹ ہوگا جو ہمارے دنیا میں انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ ہے، یا لیول آف کنڈیشننگ جو ہماری ہے وہ کیا دونوں میں ڈفرینس ہوگی؟ جنت تو ان لمیٹڈ ہے. ہمارا برین جو ہے نا، ہم اس کا 2-4% ہی یوز کر پاتے ہیں. تو اب یہ سوال اٹھتا ہے نا کہ دنیا میں ہر چیز اللہ تعالیٰ نے اتنا ہی دیا جتنی انسان کو ضرورت ہے. اب ہمیں 2 ہاتھ کی ضرورت ہے، 2 ہاتھ ہی دیا ہے ہمیں، لیکن برین میں اتنا زیادہ پوٹینشیل کیوں رکھا ہے؟ یہ مولانا نے بتایا کہ یہ آخرت کے لیے ہے، کہ آخرت میں ہم کو ایک ان لمیٹڈ ورلڈ ہوگی، ان لمیٹڈ ہمیں معرفت کے ذرائع ہوں گے، تو وہاں یہ ہوگا. تو وہاں آخرت میں کوئی لمیٹیشن نہیں ہوگی. آخرت میں، دنیا تو نیڈ بیسڈ ہے، آخرت ڈیزائر بیسڈ ہے. آدمی جو کچھ چاہے گا وہ اس کو وہاں ملے گا. تو آخرت کا بس ہم سمجھ سکتے ہیں، کوئی ہم بہت ہی کلیئر طریقے سے جب تک کہ ہم اس کو دیکھیں گے نہیں تب تک ہم پوری بات نہیں سمجھ سکتے. آپ بتائیے تو کچھ. دیکھیے 2 چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ دنیا کے اندر ہم جو بھی معرفت کا کام کرتے ہیں وہ اسٹینڈرڈ نہیں ہوتا. یہاں ڈسٹریکشن ہے مختلف قسم کے، بچے ہیں، شور ہے، جھگڑا ہے، موبائل ہے، ویڈیو ہے، ٹی وی ہے، یہ سب ڈسٹریکشن ہے. اس کے ساتھ ہم کرتے ہیں. جنت کے اندر یہ اعلیٰ پیمانے پر ہوگا، بہت ہی ہائی اسٹینڈرڈ لیول پر ہوگا. ایک چیز تو یہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ خدا سامنے ہوگا، ہمارے خدا سے کو ہم دیکھیں گے،
اور اللہ تعالیٰ کو جو دیکھیں گے اور اس بنیاد پر جو خدا کی معرفت کا سفر جاری رکھیں گے، ظاہر سی بات ہے وہ اور زیادہ ہوگا۔ اب ایک آدمی جو جیسے دیکھیے ہم لوگ دعوت کا کام کرتے ہیں، تو ہم کرتے تھے دعوت کا کام، اب اس کے بعد ہوا کیا کہ 28 اور 29 تاریخ کو 29 اور 30 تاریخ کو دہلی میں ایک کانفرنس ہوئی۔ اب اس کانفرنس کی بنیاد پر ہمارے اندر ایک نئی اسپرٹ جاگی کہ اور اچھے طریقے سے کرنا ہے۔ تو اب یہ ہم معرفت کا سفر کر رہے ہیں اسی طریقے سے اس دنیا کے اندر، خدا سے جب ملاقات ہوگی دیکھیں گے اس کو، تو معرفت کا سفر اور ایک اور نئی اسپرٹ کے ساتھ آگے بڑھے گا۔ وہ سفر کیا ہوگا ہم اس کو ابھی سوچ بھی نہیں سکتے ہیں۔ وہ حدیث میں آیا کہ مالا عین رات والا اذن سمعت والا خطر علی قلب بشر، کہ اس کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہے جنت کو، نہ کسی کان نے سنا ہے، اور نہ کسی دل پر ویسا گزر ہو سکتا ہے کہ ایسی بھی جنت ہو سکتی ہے۔ تو معرفت بھی وہی چیز ہے کہ اس کو کسی کان نے وہ معرفت کی کہ وہ ترانے سنے نہیں ہوں گے، نہ کسی کوئی سوچ سکتا ہے۔ حدیث میں آتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے اس وقت مجھے حمد جو قیامت کے دن کے بارے میں حمد میرے زبان پر اللہ تعالیٰ جاری کرے گا جو اس سے پہلے نہیں جاری ہوا تھا۔ تو جنت کے اندر جائیں گے تو اسی طریقے سے حمد ہوگی، جو اسٹینڈرڈ ہوگا خدا کو دیکھنے کے بعد نئی اسپرٹ کے ساتھ ہوگا، اور جتنی لمیٹیشن اور ڈسٹریکشن ہے وہ ختم ہو جائے گی، تو اس بنیاد پر ہوگا وہ۔ سارے فرشتے ہوں گے وہاں پر، ہاں مسلسل ہمیں انسپائر کرتے رہیں گے۔ وہ تو بس ہم اپنے تصور سے سمجھ سکتے ہیں، وہ تو جس کو اللہ جنت میں جگہ دے گا وہی اس کو دیکھے گا۔ ایک ہے حدیث، ایک انسان جس کو کہ دنیا میں سب سے زیادہ تکلیف ہوئی ہوگی، سب سے زیادہ تکلیف پہنچی ہوئی ہوگی، تو اس کو جنت میں وہ جاتا ہے، وقتی طور پر وہ جنت میں اس کو دکھائی جاتی ہے جنت، تو وہ کہتا ہے کہ کاش کہ میں دوبارہ جاتا دنیا میں اور پھر وہ مصیبتیں اٹھاتا اور مجھے اس کا بدلہ جو ہے اتنا بڑا جنت کی شکل میں ملتا۔ صحیح بتا رہی ہوں میں؟ تو جنت کیا چیز ہے کہ دنیا میں اس نے سب سے زیادہ مصیبت اٹھائی ہوگی، اور جنت دیکھ کے اتنا زیادہ مگن ہو جاتا ہے وہ کہ مجھے دوبارہ وہ ساری تکلیفیں پھر میرے اوپر ڈالی جائیں۔ تو جنت کو ہم صرف تصور کی نگاہ سے دیکھ سکتے ہیں، دیکھ نہیں سکتے ہیں، تصور کی نگاہ سے بھی نہیں دیکھ سکتے۔ جزاک اللہ آپا، تو یہ بہت ہی پروفاؤنڈ آنسر تھا۔ میں آپ کی باتوں کو سن کر کے مجھے اب یہ سمجھ میں آیا یہ سائنٹیفکلی بڑا سے بڑا سائنٹسٹ جو جیسے آئنسٹائن جیسے سائنٹسٹ اور اتنے جو سائنٹسٹ آئے ہیں، پھر بھی انہوں نے شاید 4 یا 6% اپنے برین کی جو پوٹینشیل ہے اس کو انفولڈ کیا ہے۔ مے بی اللہ نے اس کو اسی لیے رکھا ہے کہ 96% ہے وہ جنت میں جا کے انفولڈ ہو جائے۔ جی Okay, thank you so much. Now I open the session for the other ladies who have joined in this session. I hope your questions is ready, but be prepared to give your question very precise and meaningful. Okay, I open the session. Please ask the question. السلام علیکم۔ Walaikum assalam. وعلیکم السلام۔ قضا عمری نماز وہ کیا ہوتی ہے، اس کا تھوڑا بتائیں گے ہم لوگ کو؟ جب بچپن میں کوئی نماز چھوڑ دیا ہم لوگ، قضاء عمری جی وہ کس طرح سے فالو کر سکتے ہیں؟ تو نہیں اللہ کا معلوم۔ اتنا ڈر ہے، مولانا صاحب کے جو ویڈیو سے تو اتنا کبھی ہو گیا کہ جو بچپن میں ہم لوگ نماز نہیں پڑھے، بہت غفلت کیے ہیں، بہت کچھ اپنے آپ کو۔ ابھی تو اللہ تعالیٰ مولانا صاحب کے ویڈیو سے ہم لوگ تو بہت متاثر ہو گئے ہیں، دل کو کپنی پیدا ہو گیا ہے۔ تو اس چیز کو غلط چھوٹ جاتی ہیں نمازیں۔ توبہ The عمر۔ question is, Appa, the question is, قضائے عمری نماز ہم کیسے، کیا ایسا کوئی کنسپٹ ہے قضائے عمری نماز کی، ہم کیسے اس کو ادا کر سکتے ہیں؟ Okay, your question is being delivered. ہاں نہیں ٹھیک ہے سمجھ میں آ رہا ہے۔ سمجھ گیا۔ دیکھیے قضائے عمری نہیں ہے، توبہ عمری ہے۔ آپ کو زندگی بھر توبہ کرتے رہنا ہے۔ کوئی بھی غلطی ہو انسان سے، اس کا علاج جو ہے وہ یہ نہیں کہ زندگی بھر آپ صرف نماز پڑھ لیا، نماز چھوڑ دیا آپ نے 10 وقت کی تو جا کے پڑھیں دوبارہ، ایسا نہیں ہے۔ توبہ کرنا چاہیے انسان کو، اس کا علاج توبہ ہے۔ 1-2 وقت چھوٹ جائے کوئی بات نہیں ہے، لیکن یہ کہ اتنا لمبا کس کو یاد رہے گا وہ؟ تو اس کا علاج وہی ہے کہ آپ توبہ کریں اللہ تعالیٰ سے۔ آپ 2 رکعت نماز پڑھ کے توبہ کریں،
या बगैर पढ़े हुए तौबा करें, लेकिन तौबा करना चाहिए इंसान को, उसके अलावा कोई उसका तरीका नहीं। और क़ज़ा उम्री जो मुसलमानों में गलत तौर पर फैल गई है, और बहुत सारे लोग मानते भी हैं उसको, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कोई कॉन्सेप्ट नहीं था, ये बाद में लोगों ने शुरू किया क्योंकि बहुत से लोग नमाज छोड़ने लगे। तो अब उसका इलाज क्या हो, तो अब चूंकि स्पिरिट ख़त्म हो गई थी तो उसको उन्होंने इधर कन्वर्ट कर दिया कि अब वो क़ज़ा उम्री करते रहो। तो ये तरीका नहीं है। तौबा कीजिए आप। तौबा का मतलब ये है कि अल्लाह ताला के सामने नदामत का तरीका इख्तियार कीजिए आप। अल्लाह ताला से माफ़ी मांगिए कि दोबारा ऐसा नहीं होगा, पूरे दिल के साथ अगर तौबा नमाज करके। अगर नमाज सही से पढ़ रहे हैं, नमाज सही नहीं हुआ, फिर दोबारा नमाज पढ़ रहे हैं, तो ये सही है? कौन सा सही से नमाज मतलब? अगर हम नमाज पढ़ चार का फर्ज पढ़े, अगर सही नहीं, दिल में वसवसा हुआ, सही नहीं हुआ, सुकून हाँ, नहीं मिला, फिर हम रिपीट करें नमाज, दोबारा पढ़े, तो ये सही है? जाहिरी शक्ल अगर हो गई तो हो गई। नमाज तो हो गई, आप हाँ, नफिल नमाजें आप पढ़िए। नफिल नमाज पढ़ी, हाँ, जाहिरी शक्ल में हो गई तो हो गई। आपने 2 रकात पढ़ी और उसमें पूरी तरीके से आपने क़याम किया, रुकू किया, सजदा किया, दोनों सजदा किया, और उसके बाद फिर दोबारा क़याम किया, रुकू किया, 2 सजदे की, फिर तहियात पढ़ी, दरूद पढ़ा, दुआ पढ़ी, सलाम फेर दिया, तो नमाज हो गई। अब फिर अगर वसवसा जो वसवसा होता पैदा हो जाए, नहीं, वो शैतान डालता है वसवसा ताकि वक्त को बर्बाद करे। दिल में नमाज सही नहीं हुआ है, दिल में सुकून, हाँ, वो बेचैन लगता है शैतान का कि वसवसा है, शैतान का वसवसा है। तो फिर से शैतान नमाज दे, पढ़ते हैं हम। शैतान देखिए इंसान को कभी कभी नेकी के रास्ते से भी क्या करता है, वो धोखे में डालता है कि आप नमाज के नाम पर वो कहेगा कि नमाज दोबारा पढ़ो, फिर कहेगा आप थोड़ी सी नहीं पढ़ो, तो उसी में आदमी लगा रहेगा। तो जाहिरी तौर पर हो गया। अल्लाह ताला का देखिए एहसान है कि उसने ये नहीं कहा कि तो वसवसा आएगा तो नमाज नहीं होगी। आपने जाहिरी तौर पर पढ़ लिया तो आपकी नमाज हो गई। अब बाकी खुशू खुजू में कमी है तो एक अलग मसला है, उससे नमाज खराब नहीं होती है। शुक्रिया भाई। वसवसा को हटाइए, वो शैतान का वसवसा है। वसवसा शैतान की तरफ से होता है। मुझे भी असल में ये शबनम परवेज ने जो बात कही, इस तरह का शायद मैं भी वसवसे में आती हूँ। तो मुझे वो एक हदीस ध्यान आती है कि वो रसूलुल्लाह कहते हैं जाओ तुम फिर से नमाज पढ़ो, तुम्हारी नमाज नहीं हुई। तो मैं सोचती हूँ कि शायद दोबारा पढ़नी चाहिए, अच्छे से नहीं पढ़ी तो। वो तो अभी स्पिरिट की बात। नहीं, स्पिरिट की बात नहीं थी। देखिए वैसी वो नमाज जो थी, जैसे वो परिंदे चोंच मारते हैं, जल्दी जल्दी खाते हैं, उस टाइप की नमाज थी। उस टाइप की नमाज पढ़ते हैं तो बिलाशुबा अगर आपको दोहराना चाहिए। और अगर उस टाइप की नमाज नहीं है, आप सुकून से पढ़ती हैं, सुकून का मतलब ऐसा नहीं कि 1 घंटा 2 घंटा पढ़ना, नॉर्मल जैसे पढ़ते हैं वैसे पढ़ती तो हो गई नमाज। उन्होंने बहुत जल्दी जल्दी हाँ, नमाज पढ़ जल्दी ली जल्दी पढ़ी थी। थी। और वो तो आए होंगे प्रॉफिट से मुलाकात करने। वो अब चूंकि मस्जिद में आते हैं तो 2 रकात नमाज पढ़ने जल्दी जल्दी पढ़ के आ गए होंगे। तो मतलब वो था स्पिरिट पर जोर देने के लिए था, फॉर्म पर जोर देने के लिए नहीं था वो। नहीं, आपकी नमाजें किसी दिन बहुत अच्छी होती हैं, किसी दिन इतनी अच्छी नहीं लगती। बस अल्लाह से दुआ ही मांगना है कि अल्लाह हमारी नमाजों को बेहतर कर और फोकस हमारा रहे, तो अगली बार ज्यादा अच्छा करें अगर किसी बार हमारी कमी हुई है। ये मुझे असल लगता चीज है। तो दुआ है, वो अद्दुआ हुवल इबादा। वो बताइए। हाँ, देखिए असल चीज दुआ है, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि दुआ ही इबादत है, वो तो करना ही है आपको। एक और चीज भी है कि वसवसा वगैरह जो आते रहते हैं, तो देखिए सलाम के बाद ये दुआ जरूर पढ़ा कीजिए, किसी के वसवसा आता है तो। अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिका। ऐ अल्लाह मेरी मदद फरमा, हाँ, तुम अपने जिक्र पर, तुम अपने शुक्र पर और बेहतरीन इबादत पर। तो ये दुआ कीजिए। भाई, शुक्रिया भाई, शुक्रिया। सफिया खानम, आपका कोई सवाल है? जी जी। जी बोलिए। मुझे बुखारी की एक हदीस है, उसके बारे में थोड़ा समझना था, और हदीस नंबर है 1377। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह दुआ करते थे, ए अल्लाह, मैं कब्र के अजाब से तेरी पनाह चाहता हूँ, और दोजख के अजाब से, और जिंदगी और मौत की आजमाइशों से, और काने दज्जाल की बला से तेरी पनाह चाहता हूँ। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि ज़िंदगी की जो आजमाइश होती है वो ट्रायल होती है, मतलब इंसान के डेवलपमेंट के लिए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ जो पनाह मांग रहे हैं, तो उसके बारे में थोड़ा अगर आप रोशनी डाल सके आप, तो वही मुझे पूछना था इसमें। देखिए वो जो पनाह मांगी गई ना, असल में इंसान को
अपने आप से किसी मुसीबत या किसी ट्रायल में नहीं जाना है, उस सेंस में वो सॉरी हजरत अबू बकर का की हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इंसान को ईमान के बाद जो सबसे बेहतर चीज़ दी गई वो आफियत है। तो इंसान को आफियत की दुआ करनी चाहिए। वहाँ पर जो फिंदे से पनाह मांगा गया वो आफियत की दुआ है असल में, कि आफियत दे अल्लाह ताला। अब अल्लाह ताला जाहिर सी बात है इस दुनिया में उसने रखा है तो हमको आजमाइश में तो डालेगा, वो डालने दीजिए उसको, लेकिन अपनी तरफ से ख्वाहिश रखनी है कि हम अपनी तरफ से कोई भी मुसीबत में ना जाएं। एक सहाबी के बारे में आता है कि वो बहुत बीमार हो गए, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पास गए इयादत के लिए, तो देखा कि बहुत कमज़ोर हो गए हैं, बिल्कुल चूजे की तरह बिल्कुल पतले हो गए हैं। तो पूछा कि तुम क्या दुआ कर रहे हो? तो उसने कहा अल्लाह के रसूल मैं ये दुआ कर रहा हूँ कि आखिरत में जो मुझे जो सज़ा देनी वो दुनिया के अंदर ही दे दें। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम इसकी ताकत नहीं रखते हो। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर दुआ किया तो उनकी सेहत ठीक हो गई। तो अपनी तरफ से कोई भी मुसीबत की दुआ नहीं करनी है हमको कि मुसीबत आ जाए, बल्कि उससे पनाह मांगनी है। अब अल्लाह ताला देता है तो उसको हम सब्र के साथ उसको बर्दाश्त करना है, बस यही है। मुसीबतें इतनी किस्म किस्म की होती हैं। अब जैसे अफगानिस्तान में जंग हुई, सारे लोग कितना बर्बाद हो गए, तो ये सब चीजों से पनाह मांगनी है। छोटी मोटी अपना वो तो आती ही रहती है, मसाइल दुनिया में आते ही रहते हैं, तो उसको तो मतलब वो जो काबिल बर्दाश्त है तो वो तो ठीक है, लेकिन ऐसी ऐसी मुसीबतें हैं जिसको इंसान बर्दाश्त नहीं कर सकता, तो उसके लिए अल्लाह से पनाह मांगनी चाहिए। स्पेशली वो जो फितना वहां पर है ना, उसमें एक और चीज भी मुराद हो सकती है कि फितना कहते हैं ऐसी चीज को जिसमें इंसान को सही और दुरुस्त में तमीज करना मुश्किल हो जाए, फर्क करना मुश्किल हो जाए, क्या सही है क्या दुरुस्त है। आदमी के लिए होता है ऐसा, बहुत से मौके पर होता है। तो वो चीज भी वहां पर मुराद हो सकती है कि ये सब फितने जो आते रहते हैं ना, जो जिसमें हमको समझ में ना आए कि फिर सही क्या दुरुस्त क्या, उससे मैं तेरी पना चाहता हूँ या चाहती हूँ, ताकि मेरे सामने वो फितना ना आए जिसमें हम गलत रास्ते की तरफ चले जाएं। क्लियर हो गया? क्वेश्चन जी जज़ाकल्लाह आपा, जज़ाकल्लाह फराद भाई फॉर ऑल द आंसर्स दैट आप लोग बता रहे हैं, जिसे हम बहुत गौर से सुन रहे हैं, इन सवालों का जवाब जो सुन रहे हैं और हमारी अपनी लर्निंग हो रही है। तो we have come to the end of the session, but I would like other ladies जिनका शायद सवाल हो लेकिन वो उनको टाइम ना मिला हो तो वो अपना जल्दी से सवाल पूछ सकते हैं, because we have to end this session on time. एक सवाल है, कुछ आया है नूर खुदा का, वो हज करने गई है फराज साहब, चैप्टर 7 की वर्स 51, उन्होंने पूछा है, इसको एक्सप्लेन करने के लिए कहा है। वो जिन्होंने अपने दीन को खेल और तमाशा बना लिया था और जिनको दुनिया की जिंदगी ने धोखे में डाल रखा था, बस आज हम उनको भुला देंगे जिस तरह उन्होंने अपने इस दिन की मुलाकात को भुला दिया था और जैसा कि वो हमारी निशानियों का इनकार करते रहे। तो वो इसको जरा सवाल समझना चाह रही थी। देखिए अल्लाह ताला का एक कानून है, फज़कुरूनी अज़कुरुकुम, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। उसी तरीके से हदीस में जो मेरी तरफ एक बालिश आगे बढ़ेगा मैं उसकी तरफ एक हाथ आगे बढ़ूंगा। तो इंसान का काम ये है, इंसान की जिम्मेदारी ये होती है कि खुदा की तरफ बढ़े तो अल्लाह ताला उसकी तरफ उसकी रहनुमाई करेगा, उसकी मदद करेगा। सेंस में ये दुनिया में जो चीज़ें मिल रही हैं, जो आपको खाने पीने का सामान मिले, उस सेंस में नहीं है। तो अब कोई इंसान अल्लाह ताला को भुलाएगा तो जाहिर सी बात अल्लाह ताला उसको भुला देगा। ये तो कोई ये अल्लाह ताला का कानून है। भुलाने का मतलब ये है कि उसको ऐसी जगह रख देगा जिसको हम दोज़ख कहते हैं या जहन्नम कहते हैं, वहाँ पर रख देगा उसको अल्लाह ताला। अच्छा, उसमें दूसरा जो पोर्शन है वो ये है कि जिसने खेल कूद को अपना दीन बना लिया। दीन बनाने का मतलब इस्लाम नहीं है कि उसने अपना इंटरटेनमेंट कल्चर को अपना लिया, ख्वाहिशात के पीछे चलने लगा। ये सब चीज़ जो करेगा, तो जो इंसान ऐसा करेगा अल्लाह ताला को भुलाएगा ही। उसको अच्छे खाने किस्म किस्म के खाने अच्छे लगेंगे,
इंटरटेनमेंट कल्चर उसको अच्छा लगेगा, तो वो भुलाएगा अल्लाह ताला को। तो यहाँ पर दुनिया के अंदर वो ख्वाहिशात के पीछे चला, तो आखिरत में क्या है, उसको उसकी ख्वाहिश के मुताबिक नहीं मिलेगा। कुरान में है, वम्मा मन खाफा मकाम रब्बिही व नहा नफ्स अनिल हवा फ़इन्नल जन्नत हियल मावा, जो अपने रब के सामने खड़ा होने से डरा और ख्वाहिशात की पैरवी से अपने आप को रोका, तो जन्नत, उसका ठिकाना जन्नत है। तो ये दो बेसिक उसूल हैं जन्नत में जाने के, एक पहलू से कि आपको आखिरत के सामने, खुदा के सामने खड़ा होना, इससे डरना है। दूसरा, अपनी ख्वाहिश के मुताबिक नहीं चलना हर वक्त। मतलब ये कि अल्फाज को लिटरली नहीं लेना है, मतलब खुदा की ब्लेसिंग से, खुदा की रहमत से वो महरूम हो जाएगा, मतलब ये है। हाँ हाँ सही। वो है ना, तज़किरुल कुरान ने एक मजमून में मौलाना ने लिखा था कि जो दुनिया के अंदर सजदा करने से रुक गया, नहीं किया सजदा दुनिया के अंदर, तो आखिरत में भी उसको अल्लाह ताला के सामने जो सजदा करने का मौका रहेगा, वहां पर भी उसको महरूम कर दिया जाएगा। तो सोचिए कि कितनी बड़ी महरूमी होगी कि खुदा सामने उसको आप सजदा नहीं कर सकते हैं। जितने मोमिन बंदे सजदा करेंगे और आप शर्मिंदा होंगे कि हम सजदा नहीं कर पा रहे हैं। तो अल्लाह ताला की ब्लेसिंग जो है वो उससे आदमी महरूम हो जाएगा, उसकी रहमत से महरूम हो। जी, I hope now though we have come to the end of the session, we do pledge that we will finish it on time, and all the questions and answers that was delivered was very profound, very we learned quite a lot, especially this session of Farida Appa and Farad Bhai is awaited for, and we wait for this session to be with them, to grow in our learning. And when we ask questions, we are ourselves growing in our intellectual development. Jazakallah Farida Appa and Jazakallah Farad Bhai. Nevertheless, we will wait another session in the end of the month in June, and inshallah we will in every week, as we are doing the spiritual learning of sharing of the articles, we will be doing so. So we end this session. Jazakallah everyone for being here and sharing their learning and sharing the question and answers. Farad bhai, आप इस session को दुआ से end कर दें. अल्लाह ताला, हम तेरी पनाह चाहते हैं शैतान के वसवसे से, और तेरी पनाह चाहते हैं इस बात से कि हमारे मामलात बिगड़ जाएं। अल्लाह ताला हमें इस बात की तौफीक दे कि हम इस दुनिया में वो काम करें जिस बुनियाद पर आखिरत में तेरा दीदार हो और तेरी रज़ा हासिल हो, तेरी ब्लेसिंग हासिल हो। आमीन। So we come to the end of the session. Assalamu alaikum.